बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यू न्यूज़ की स्पेशल ईद ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं हिना सलमान और मैं हूं आपके साथ अनवार खबर। नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज ईद का तीसरा दिन है और हमने जो 2 दिन थे पहले बड़े ज़बरदस्त मेहमान हमारी इस ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन में मौजूद रहे और आपने वो ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा एंजॉय भी की है। तो आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ भी आपसे करवाएंगे। किसी का ताल्लुक सियासत से है, कुछ सिंगर हैं, कुछ मॉडलिंग और एक्टिंग की फील्ड से हैं। लेकिन उससे पहले जो इस ईद पर भी हमने देखा, जो ईद की रूटीन्स हम लोगों की चेंज हो चुकी हैं, जहां हम देखते हैं कि पहले एक दूसरे के घरों में जाकर हम मिलते थे, कार्ड्स दिए जाते थे। अब वो जो ट्रेंड है बहुत पीछे रह चुका है। अब व्हाट्सएप मैसेजेस हो रहे हैं, अब वीडियो कॉल्स हो रही हैं। तो ईद का जो ट्रेंड है वो काफी बदल चुका है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो कहते हैं कि सोशल मीडिया की ईद हो गई है और हमने अपनी जो ईद है वो सोशल मीडिया के नाम कर दी है। हर इंसान ये चाहता है कि विद इन अ मिनट वो मुबारकबाद दे दे, विद इन अ मिनट। कहते हैं कि वीडियो कॉल पे आके सारी फैमिली का गेट टुगेदर हो जाता है। तो वो जहाँ ईद होती थी, जहाँ तैयारियां होती थी, वो कम हो गई हैं एकदम से। कहते हैं ना कि नमाज के बाद फौरन आके सो जाओ, क्योंकि सबको विश हम फौरन ही अपने व्हाट्सएप से कर देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही एक मैसेज होता है ईद मुबारक और सेंड टू ऑल कर दिया जाता है। जो मैसेजिंग लिस्ट है वो फिर आपकी भरी हुई होती है। खैर, मेहमानों की तरफ बढ़ते हैं और हमारे साथ बड़े खूबसूरत मेहमान आज मौजूद हैं। सबसे पहले मैं तारीफ करवाना चाहूंगा सीनियर तजियाकार हफीजुल नियाज़ी साहब। उन्होंने हमें शो में ज्वाइन किया है। उनसे जानेंगे कि ईद में अब कितना डिफरेंस वो देख रहे हैं, क्या रूटीन होती है ईद पर। उनके साथ मौजूद हैं अदाकारा हैं, मॉडल हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से होस्टिंग की जो फील्ड थी उसको चेंज करने वाली सही मानों में जो थी वो नताशा हुसैन साहिबा हैं, जो कि नेटी के नाम से फेमस हैं। ज्यादा लोग जो हैं उन्हें नेटी के नाम से ही जानते हैं। बिल्कुल इस तरफ जो हमारे साथ मेहमान खास मौजूद हैं, उनको हमेशा से हमने स्क्रीन पे देखा है, कोई ना कोई मुकालमा ऐसा कर देते हैं, ऐसी बयानबाजी करते हैं जिसका कोई कहते हैं ना कि कोई उसका हल नहीं है और खबरों की ज़ीनत में हमेशा से ऑन रहते हैं। और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं फयाजुल हसन चौहान। फयाजुल हसन चौहान साहब ने हमें ज्वाइन किया। सो सर, वेलकम टू द शो। और उनके साथ जो है हमने बचपन में उनको देखा है। बचपन में क्या देखा है, हमेशा से चाइल्ड स्टार के नाम से बेबी नसीम मशहूर रही हैं और उनके गाने सरे फेहरिस्त हैं। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को बहुत उन्होंने नाम दिया है, बहुत नाम कमाया है और जो भी गाने जैसे एक्ट्रेस पे लगे हैं वो उन्हीं की बदौलत है। सर नसीम साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए और सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। हफीजुल नियाज़ी साहब से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। सर, जिस तरह से ईद के कुछ मायने हैं वो भी हमने देखा कि अब तब्दील हो गए हुए हैं। आज हम तीसरा दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। पहले ईद के 2 दिन आपके कैसे रहे, कैसी सेलिब्रेशन रही और आप किस तरह से देख रहे हैं जब ये ईद मनाने के कल्चर तब्दील हो चुका है, काफी डिजिटलाइज्ड और सोशलाइज्ड अब हम हो चुके हैं? असल में ये ईद हर एक एज ग्रुप पे फ़र्क, उसके असरात होते हैं, उसकी जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं हर एज ग्रुप की फ़र्क होती हैं जी। बच्चों को ईद में सिर्फ एंजॉय करना होता है, बड़ों को उनकी एंजॉयमेंट का अरेंजमेंट भी करना होता है और बाकी भी जो साथ रिलेटेड चीज़ें हैं उसको भी करना होता है। फिर हमारे तो बड़ा रिवाज है कि हम जब ईद पढ़ते हैं तो सबसे पहले कब्रिस्तान चले जाते हैं। हमारे जो मर्द लोग हैं, करीबी कब्रिस्तान है ईदगाह के, और बात है कि सारी मेरी फैमिली, सारा कबीला बल्कि, और हर बंदा, हर कबीला, पूरा शहर जो है वो कब्रिस्तान के अंदर उमड़ आया हुआ होता है। फिर वहाँ उसके बाद फिर हम लोगों के घर में रूटीन में हमने नौजवानों की तरबियत की। हमारी जब हम नौजवान थे हमारे बड़ों ने तरबियत की कि हर घर के अंदर तांग झांक करके हेलो हाय करके उनकी ख्वातीन को, क्योंकि फैमिली है, एक्सटेंडेड फैमिली है, एक जिसको कहना चाहिए कि पूरा ट्राइब टाइप हमारे मियाँ वाली के अंदर लिविंग है, एक एक हर एक अपना अपना। तो उसके अंदर फिर हम जाते हैं, फिर थोड़ा सा जिनके ज़रा नान के किसी और दूसरे उसमें है तो वो उस उधर भी वो उनको जाना पड़ता है। तो यही है। लेकिन क्राइसिस ये कि इस दफ़ा थोड़ा सा एक जो कुछ फ़लस्तीन का शुरू हो गई ईद के साथ ही और रोज़ों के साथ ही, और फिर यमन के साथ जो कुछ हो रहा है, फिर जाफ़र एक्सप्रेस ने एक बड़ा पशमुर्ता किया है, बहुत कबीदा खातिर है। जो हमारे जैसे बंदे जिन्होंने शऊर में रखा हो या मैच्योरिटी है, बच्चे फिर थोड़ा सा अपने इधर लग जाते हैं। लेकिन जिनको हमारा ये होता है कि हम इन चीज़ों से सर्फ नज़र नहीं कर सकते, बिल्कुल, ख़ुसूसन जिनको अल्लाह ताला ने जितना शऊर दिया हुआ होता है उतनी उसके अंदर एक पेन और उसके अंदर एक सेंसिटिविटी जो होती है बड़ी होती है। तो मेरा ख्याल है कि बहरहाल
ایک اچھا موقع ہے خوشیوں کا موقع. اس کے ساتھ چونکہ ایک ہماری ٹریڈیشن ہی اچھی ہے اور روزوں کے بعد جب عید کا آنا itself ایک بڑا ایک بالکل ہمارے روزے رکھنے کا جو انعام ہے وہ ہمیں ملتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. میں رخ کروں گی فیاض الحسن چوہان صاحب آپ کا. مجھے بتائیں کہ آپ کی بچپن کی جو عید تھی وہ کیسی تھی اور اب کیا؟ بسم اللہ الرحمن یہ آپ کی سیم ہی ہے. سب سے پہلے تو جناب تمام مسلمانوں کو، امت مسلمہ کو عید مبارک ہو خیر مبارک میری طرف سے، نیو چینل کی طرف سے. دوسرا میرا خیال ہے کہ آج کے موقع پہ جو ہماری عید گزری ہے ابھی اور ہم گزار رہے ہیں ابھی آخری دن، اس پہ ہم جعفر ایکسپریس کے جو ہمارے ایف سی کے جوانوں کے شہداء اور پھر سول ہمارے جو شہری شہید ہوئے ان کے لاحقین کے ساتھ ہم اظہار یکجہتی کریں گے کہ اللہ پاک ان کو صبر دے اور ان تمام شہداء کو جنت الفردوس میں جگہ دے. ان کی قربانیوں کی وجہ سے پاکستان کے اندر آج امن اور سکون اور سارے معاملات ہیں. نو ڈاؤٹ. دوسری چیز، عید بچپن کی ہو یا پچپن کی ہو، عید ایج بھی بتا دی آپ نے. نہیں میں ویسے بچپن کی نہیں ابھی میں بات سٹارٹ لے رہا ہوں اسی وچ ہی جہاں شروع کرتا ہے. عید وہ نیائی صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ بچوں کی ہوتی ہے، بڑوں کا کام ہوتا ہے ان کی اس عید منانے کے معاملات کی ارینجمنٹ. بالکل ایسے ہی. باقی عید بچوں کی ہوتی ہے. بڑا بیچارہ پریشان ہوتا ہے، ہاں یار ہوں کسی دے 7 بچے، کسی دے 13 تے کسی دے 3 تے کسی دے 4، انہاں دی جتیاں، انہاں دے جناب کپڑے. اور ہم بچے ہوتے تھے، ہمیں ایک سوٹ کے اوپر ہم اتفاق کر لیتے تھے، ایک جتی پہ بھی اتفاق کر لیتے تھے، یار کافی ہے. اب وہ 3 سے کم نہیں آتے ہر دن الگ. وہ کس غلطی یار، 3 دن تم لگاتار 3 نئے جوتے، 3 نئے کپڑے پہنو گے، لیکن کرنا ہے بھائی، کرنا ہے. نہیں کرو گے تو آپ کا سروائیول نہیں ہے گھر میں. ٹھیک ہے نا جی. جی بالکل. تو بڑوں کا کام ہے ارینجمنٹ کرنا ان بچوں کو خوشیاں دینے کے لیے. بالکل صحیح. تو یہی ہوتا ہے. باقی پولیٹیشین کی کیا عید ہوتی ہے، پولیٹیشین جیتا بھی کسی کے لیے، مرتا بھی کسی کے لیے. عید کے دن جناب لوگوں کی خوشیوں میں جائیں، لوگوں کی غمیوں میں جائیں گے. جس کا تازہ جناب کوئی فوت ہوا ہوگا، کوئی قریبی، ٹھیک ہے جی، اس کی دعا کے لیے جانا ہوگا، قبرستان میں جانا ہوگا، بڑی ذمہ داری، پبلک میں جانا ہوگا. بس اسی طرح کی عید ہوتی ہے. صحیح ہو گیا. ایک ہی طرح کی عید تھی آپ کی بچپن کی بھی اور بھی. نہیں بچپن کی مختلف ہوتی ہے. بچپن کی عید کا آپ سارے اس پروسیس سے گزرے ہیں. اور میں اکثر ایک عید شو پہ یہ واقعہ سناتا ہوں کہ ہم چھوٹے ہوتے تھے نا، جب 4 سال 5 سال 6 سال کے، 29ویں کی رات کو اگر چاند نظر نہیں آتا تھا نا، دل ڈوب جاتا تھا. جی ہے نا سارا جی. اور یہ سمجھتے یار وہ عید ہی نہیں ہو رہی. ایک عجیب بات، چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں ہم سمجھتے تھے یہ کل ہی عید ہے اگر آج چاند نظر آ گیا. صحیح بات. جی نہ نظر آیا تو عید کوئی نہیں ہے. جب پتہ لگتا تھا نا جی، ماں باپ کہتے تھے نہیں جی کوئی عید نہیں چاند، یار عید گئی. ٹھیک ہے نا. تو بچپن کی یہ سینٹیمنٹ ہوتے تھے. بڑے میں تو پھر نسیم صاحبہ جی آپ نے کس طرح سے دیکھا عید؟ جیسے اب آہستہ آہستہ ہم وہی ڈسکس کر رہے ہیں کہ چینج ہوتی جا رہی ہیں، عید کی خوشیاں بھی چینج. لیکن چوہان صاحب نے جس طرح سے کہا کہ باقی بچوں کی عید ہی ہے، ہم لوگوں نے تو چیزیں ارینج کرنی ہوتی ہیں. بالکل صحیح کہا. پہلے تو سب سے پہلے سب کو عید مبارک، کیونکہ چاہے تیسرا دن ہے، یہاں پہ جو ہیں جو ملک سے باہر ہیں سب کو عید مبارک. جن کے شہید ہو گئے اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اور جن کے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، آباد رکھے، خوش رہیں سب. اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو ان کے سر پہ سلامت رکھے جو ہیں. تو جو جن کے شہید ہو گئے جی ان کے تو اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت ان کی فرمائے. باقی یہ ہے عید، واقعی چوہان صاحب نے بالکل کہا ہے. آپ نے تو آج اتنے شو، ویسے میں ایسے بات بدل رہی ہوں، اتنے شو میرے ساتھ کیے ہیں. اس شو میں مجھے بتا دیا کہ میں نے بچپن میں دیکھا تھا. اتنے شو میری سہیلی میں بھی آپ ایز اے چائلڈ سٹار تھی. میں نے کہا چائلڈ سٹار. ہم بھی کبھی چھوٹے تھے. چائلڈ سٹار میں ہم بھی چھوٹے تھے. آپ ایز اے چائلڈ سٹار انہوں نے کہا ویسے آپ میں نے چائلڈ سٹار ہاں ہوں. مجھے تو ویسے اسی کا ٹھنک گیا تھا. میں نے کہا آپ کو لیکن انہوں نے چونکہ فوراً ہی اس کو ریپلیس کر لیا. چائلڈ سٹار ہی آ پائی. ہاں آئی تو میں بیبی نسیم کے نام سے. بیبی نسیم. بات یہ ہے کہ عید کی خوشیاں جو ہوتی ہے وہ ماں باپ ہوں تو بہت خوشی ہوتی ہے، کیونکہ وہ دینے والے ہوتے ہیں. اب ہے نہیں دینے والے، اب خود دینی پڑتی ہے، تو بس وہ دکھ ہوتا ہے کہ بڑے کیوں نہیں ہیں سر پہ اب. تو یہ خوشیاں جو ہے نا، کیونکہ ایک ماں باپ کا رشتہ ایسا ہے کہ بہت مطلب بے لوس رشتہ ہے. باقی آج کل کے رشتے جو ہے نا بس
सब लालच के हो गए। ठीक हो गया। नताशा, आपकी ईद के दिन की क्या तैयारी होती है? इतनी ग्लैमरस फील्ड से आपका ताल्लुक रहा, जी, बिल्कुल। मॉडलिंग भी, एक्टिंग भी, और हम होस्टिंग बात भी। स्पेशली करें बचपन की, बचपन क्योंकि की। यू वर वेरी हाँ। शाय, यू वर ऑलवेज बीन अ वेरी I शाय was a सॉर्ट। shy child, लेकिन जो ईद जो होती है वो ईदी होती है, उसको उसी तरह से Celebrate मनाना करना चाहिए। दिलों में जो एक रंजिशें हैं, गम वो है, खत्म होने रंजिशें जानी चाहिए, हैं, हाँ। जिस तरह उन्होंने कहा फ़लस्तीन के लिए, इस तरह वो सब तो अल्लाह आपके पाक साथ उनको साथ सब्र दे, चलती हिम्मत रहती दे, है, क्योंकि ज़िंदगी में ये सब कुछ होता रहता है। लेकिन आपके एक तरह से कह लें कि जैसे आई हैव 2 daughters, अब उनका कोई कसूर नहीं है कि मतलब हम लोग तैयार होके होता है जैसे उनको कि फैमिली फोटो ले लें, कहीं मिलने जाएं करें, तो इट्स नॉट देयर फॉल्ट। तो अब वो रंजिशें आपने रखती हैं, उसके लिए आप दुआ करें, लेकिन आप किसी और के ऊपर, यूथ है, वो यंग हैं बच्चे, तो उन पे पास ऑन नहीं कर सकते। तो आपने थोड़ा सा उसको जोशो खरोश से मनाना फ्रेंड्स को चाहिए, मिलना, बिल्कुल फैमिली ऐसा को ही, मिलना, ऐसा ही है। ताकि मेरी दोनों बेटियों में, तानिया ज़ारा में भी ये चीज़ पास ऑन हो कि जब वो अपने घरों की होंगी तो उन्होंने भी आगे से इसी तरह से Carry करना करना है, है। सर्टन ट्रेडिशंस ऐसे होते हैं जिनको चेंज माँ बाप को नहीं करना चाहिए, ताकि अपने किड्स में आप पास हो। जैसे आपने कहा सोशल बिल्कुल, मीडिया ताकि legacy लेके आगे चलें। बिल्कुल ही जेन जी यंग यांग बच्चे हो जाएं जी अगले एक और डेकेड की ईद आने Cool होने के चक्कर में। ऐसा भी नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा वो रस्म चीज़ और रिवाज चलनी अपने रखने चाहिए, बिल्कुल। जैसे हम पहले ईद की बिल्कुल खुशियां ऐसे ही देखते है, होते बिल्कुल। थे। और मेरी तरफ से जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, देखने वाले हैं, जैसे ज़ारा ने कहा, मुल्क के अंदर, मुल्क से बाहर जितने भी हमारे बहन भाई हैं, उन सबको बहुत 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 ईद मुबारक। और बस इंशाल्लाह अल्लाह मियां सेहत मेरा और भाई भी खैर एक बाहर दे। है ना, और जब उसको तक जब भी डाल के ईद हम मुबारक। हैं तब तक आपने एक रिवायत हाँ। जो है आपने लेके चलनी है, क्योंकि मेरा मेन पॉइंट ये है कि यू हैव टू पास इट ऑन टू योर किड्स, ताकि वो ना कुछ फील Connect रखना है उन्हें और उस वो चीज़ से जो अपने घरों में, हम भी- अपनी फैमिलीज के साथ भी उसी बिल्कुल तरह अनवर, और आज हम स्पेशली वो सारी रिवायात याद कर रहे हैं जो कि हमारे चाइल्डहुड में थी, बचपन में थी, और आज हम अपनी जनरेशन को पास ऑन कर सकते हैं। बिल्कुल। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक बाद वापस आते हैं। आप देखें न्यू न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन। ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। और ब्रेक पर आने के बाद हम रिक्वेस्ट करेंगे सारा नसीम साहिबा से कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में आज के दिन की मुनासबत से हमें कोई गाना सुनाएं। चलें, ईद के हवाले से एक गाना आप सबको डेडिकेट करती हूँ। थैंक यू सो मच।
blessed with बहुत a खूब। beautiful voice. थैंक यू ब्यूटीफुल और इसकी जो म्यूजिक थी ना इस वो अहमद शह साहब ने दिया, बहुत अहमद शह साहब के बेटे ने। इट्स वेरी हैप्पी, हाँ। हैप्पी वाइब और वेरी सॉफ्ट। हाँ, very ईद soft. के हवाले से ईद तो के हवाले यही अच्छा, बात। करियर का सबसे ज्यादा जो आपका गाना, आपका फेवरेट है, वो कौन सा? अच्छा मेरा एक अच्छा मेरे सारे ही फेवरेट गाने अपने, शुक्र अल्लाह का, मुझे अच्छा, सारे अपने एक- पसंद एक है, मगर मैं सवाल ज्यादा है, गजलें बहुत। होस्ट बन के पूछ लूं आपसे, आपको, मुझे बड़ा शौक होता है ये पूछने का, आपको कब पता चला, मतलब यू वर अ चाइल्ड स्टार, कि मैं है मेरे अंदर ये चीज, आवाज या गाना या कॉन्फिडेंस या ये सब कुछ मिला के लाइक यू कैन बिकम सायरा नसीम, ये कैसे पता? अच्छा बचपन से ही मुझे बहुत ज्यादा गुनगुनाने की, बहुत ज्यादा गाती रहती थी, नहीं तो वो तो हाँ, हम सब भी गुनगुनाते हैं, नहीं but ये ऐसा तो नहीं हमें पता होता, है कि मगर नहीं। ये हाँ। अब मैं बताती हूँ। मेरी माशाल्लाह बेटी, अल्लाह ताला उसको जिंदगी दे, अभी 3-4 साल की थी तो वो ऐसे गुनगुनाती रहती थी, छोटी सी, मैंने कही ये छोटी सी आवाज, मतलब जब वो साल की हुई है ना, तो साल को कई बच्चे जो होते हैं ना वो बोलना शुरू हो जाते हैं जी। वो उसने तोतली आवाज में बोलना शुरू कर दिया था, मगर मैं किसी को आवाज दे रही हूँ तो उसका नाम बिगाड़ के बोल रही है वो। बोल रही हूँ, हाँ। तो 3-4 साल की एज में ना वो गुनगुनाना शुरू हो गई थी। अभी मेरे ख्याल में आपने मेरा प्रोग्राम उसका और देखा आपकी होगा, आवाज बहुत वो खूबसूरत आवाज कुदरती है। गॉड बिल्कुल, गिफ्टेड है। बहुत तो खूबसूरत ऐसे आवाज ही है। मेरा भी था, मगर ये हाँ। है कि वो पढ़ रही है, अल्लाह ताला बच्चियों के नसीब अच्छे करे। आमीन। मेरा तो एक वो सीखने का शुरू हो गया ना, शौक कि हो मेरी गया खाला ने अम्मी को कहा कि इसकी आवाज बहुत अच्छी है, इसको सिखाओ। अच्छा तो ये तो जरूरी है। रिकॉग्नाइज भी की इस भाई मेरे चीज़ को। उस्ताद मैडम नूरजहां जी के उस्ताद बाबा गुलाम मोहम्मद जी, अल्लाह ताला ये उनको तो जन्नत आपने नसीब करे, माशाल्लाह। उनके बेटे नईम क्या खान नाम साहब, लिए हैं। अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे, मुबारक अली खान साहब, अख्तर हुसैन बिल्कुल, हमने चूड़ियां फिल्म बहुत में देख सारे। लिया था, उसके बाद जो हिट हुए थे गाने, चूड़ियां फिल्म नहीं, के गाने। चूड़ियां से हिट नहीं हुआ था उसके पहले- मेरा। स्टार्ट जो सॉन्ग हिट हुआ था वो संगम मूवी का दिल तोड़ के ना जहां, जिससे मुझे पहला उससे फिल्म भी नेशनल पहले। अवार्ड अच्छा, उससे भी पहले। और मैंने हैट्रिक की हुई 3 नेशनल अवार्ड में, उसके बाद तमगा इम्तियाज सदार बिल्कुल, तमगा इम्तियाज मिला आपको। तो शुक्र अल्लाह का। वो चूड़ियाँ के, वो चूड़ियाँ तो बाद में वो इतना, वो पहले बहुत हो गए थे ये, बेबी नसीम के नाम से आ गया था कि जी आ गई हैं, सायरा गई हैं, नसीम को ही हाँ। आई हैं, तो फिर आ गई मैदान में। हाँ बस शुक्र अल्लाह का, अल्लाह पाक ने चलिए, इज्जत दी, अल्लाह का बस शुक्र अल्लाह है, ताला इसी तरह माशाल्लाह। रखे, बस ठीक है, चौहान मेहनत साहब। करेंगे तो उसका फल मिलेगा। बिल्कुल। ठीक है चौहान और साहब सबसे बड़ी बात, सॉरी, जी। मुरादवंदगी, कि हर किसी को मुरादवंद होना चाहिए, बड़े का अदब करें, उस्तादों की इज्जत करें। अब आजकल के जो माशाल्लाह सिंगर हैं, अल्लाह उनको जिंदगी दे, वो तो मुंह ऐसा फेर के जाते हैं कि किसी को पता ही नहीं कौन सिंगर खड़ा हुआ है, ऐसा नहीं होता। नहीं, इस पर भी बात करेंगे कि आजकल की जो मौसीकी है वो कितनी बदल चुकी है। उससे पहले चौहान साहब से मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा। आपने अपने करियर में सियासत, सकाफत और उसके साथ साथ इत्तलात जैसे शोबों में काम किया। आपका इंटरेस्ट किस शोबे में सबसे ज़्यादा रहा, किस शोबे में सबसे ज़्यादा दिलचस्पी रही, या आपको जो पसंद रहा? देखो, मेरी इंफॉर्मेशन के साथ मोहब्बत है। मैं बेसिकली IT प्रोफेशनल हूँ, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ बुनियादी तौर पे। MPA बनने से पहले पहली दफ़ा जब मैं 2002 में, तो इंफॉर्मेशन से मोहब्बत है। रिसर्च, इंफॉर्मेशन, चीज़ों को रेक्टिफाई करना, कोई इंफॉर्मेशन आई उसकी पूरी जड़ तक जाना, कि क्या चीज़ है, क्यों है, कैसे है। ठीक है, तो इंफॉर्मेशन के साथ ज़्यादा लगाव रहा। हाँ, मैंने ठीक देखो, है। मैंने 6 पोर्टफोलियो, दूसरी दफ़ा जब मैं MPA बना हूँ तो जी। मैंने ये एक्सरसाइज किए हैं। 4 वजारतें और 2 तर्जमान पंजाब हुकूमत, तर्जमान वज़ीर आला पंजाब, सकाफत, इत्तलात, कॉलोनीज़, जेलखाना जात। तो इत्तलात का मुझे ज़्यादा हो रहा है। हाँ। अभी भी आपके पोर्टफोलियो का वेट ही किया जा रहा है। अभी तक कोई पोर्टफोलियो क्यों असाइन नहीं हुआ, या उसकी कब तक की उम्मीद है, अभी कब तो- तक वो अनाउंसमेंट हो अभी जाएगी? तो रियासत की जंग लड़ रहे हैं जी, रियासत की जंग लड़ रहे हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान को महफूज रखे हर किस्म की साजिशों से, और पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करे इकोनॉमिकली। जब तक आप इकोनॉमिकली पाँव पे खड़े नहीं होंगे, हालात बहुत सीवियर है। आम पब्लिक को इस चीज़ की शायद इतना ज़्यादा अवेयरनेस ना हो, बावजूद इसके कि हर एक को ये क्लेम है कि हमें शऊर बहुत ज़्यादा आ गया, लेकिन हकीकत ये है कि जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस वक्त रियल मैनर में साजिशें हो रही हैं ना, वो सुनते तो हम आ रहे हैं 74-76 साल से कि पाकिस्तान बड़े दुराए पे है, लेकिन अब की बार जो इस वक्त दुराए पे है ना, वो अब मेरी और आपकी सोच से बाहर है। सारी की सारी दुनिया जो है ना, वो इकट्ठी होकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम, पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम, पाकिस्तान के जोग्राफिया, उसके हवाले से, तो अल्लाह पाक हम सब को अपने अपने एंड पे
ان سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے اپنا contribute ہم سب کسی نہ کسی طریقے کردار سے ادا کریں۔ کر رہے ہیں. باقی ٹھیک ہے، جو ہے صدارتیں، وزارتیں اور پورٹ فولیوز اور جناب اقتدار وہ وزارتوں کے لیے بس آنی جانی چیز ہے. آپ کبھی کی بھی وزارت کا صرف اس لیے انتظار ہو رہا ہے کہ پھر جو بیانات ہیں نا پھر وہ بڑے مزیدار ہوتے ہیں، ان پہ بھی خیر اب بات کریں گے، بریک لینے کا بھی کہا جا رہا ہے. بات کریں گے، چھوٹی سی جی۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں اسپیشل ٹرانسمیشن یو نیوز پر. آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں اور میں رخ کروں گی حفیظ اللہ نیازی صاحب آپ کا. سر، آپ کی فیملی میں اور خاندان میں کئی افراد سیاست سے وابستہ رہے ہیں اور بہت عہدوں پہ بھی فائز رہے ہیں، جن میں سے آپ کے بیٹے بھی شامل ہیں. تو ان کے ساتھ عید ظاہر ہے وہ بھی نہیں ہے، آپ کے ساتھ نہیں ہے، لیکن کوئی یاد، کوئی چیز جو آپ بھول رہے ہو یا آپ مس کر رہے ہو، تو آن اے لائٹر نوٹ وی وانٹ ٹو نو. ظاہر ہے جی، مس تو مزہ کرتا ہے. بچے جو ہوتے ہیں، آپ کی جو زندگی جو ہوتی ہے نا، جب بچے ہو جاتے ہیں تو جب پہلا بچہ ہوتا ہے نا، ماشاءاللہ سارے پیرنٹس بیٹھے ہیں، جی تب اس وقت آپ وہ یہ اسٹرائک ہوتا ہے کہ آپ کے والدین آپ سے کتنا پیار کرتے تھے. تب بالکل پتہ جب پہلا بچہ آتا ہے نا، پہلا بچہ، خبر آپ کو آتی ہے نا. خواتین کی بیچاری تو خیر جو ہے نا اس پروسیس میں نہیں، لیکن باپ کے حیثیت سے آپ نیوز جب دیتے ہیں وہ کہ جی آپ کا بچہ ہو گیا، تو آپ کو پہلا بچہ یہ کرتا ہے. پھر بچے آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب یہ ہوتا ہے کہ وہ جب ایج آتے ہیں تو سب سے پہلا وہ جو کانٹیسٹ کرتے ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو کرتے ہیں. میں ریبیلیس نہیں کہتا، وہ بھی ہو جاتے ہیں. تو وہ پر بہرحال اس کا جو کچھ جس اسٹیٹ میں ہے قطر نظر اس کے، تو ایک بڑی ایک پریشانی اور تکلیف کی بات تو ہے. اور اس کا کیریئر ہے، پھر مجھے اس سے زیادہ اس کی جوان بیوی ہے. تو میں تو والد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جی میں آپ کو جب اس طرح کی پریشانی دیتا ہوں تو میں آپ کو اسٹرینتھ بھی دیتا ہوں. بڑے خوبصورت ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تو وہ اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ جب آپ کو تکلیف آتی ہے تو اللہ اسی کے مطابق ہی دیتی جتنی اب اسٹرینتھ ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ تو خود بھی شاید بڑے تکڑے طریقے سے جھیل رہا ہو، اور میں بھی اس کو کوئی ایسی بات نہیں، بس ٹھیک ہے چل رہا ہے. لیکن کچھ چیزوں کا یہ ہوتا ہے سیڈ سٹوریز ہوتی ہیں تو مس کرتے ہیں، کرنا بھی چاہیے، اور کوئی ریزن ہی کہ نہ کریں. ان کے ساتھ کوئی عید پر کوئی چیز، کوئی یاد، کوئی واقعہ؟ بچوں کے ساتھ اچھا انجوائے کرتے تھے، والدین خوش ہوتے ہیں. فیاض ابھی کہہ رہے تھے کہ آپ جب بچوں کی ارینجمنٹ کر لیتے ہیں تو آپ کو ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے. مجھے آج تک ایک ہی چیز میرے ذہن میں یہ ہے کہ بچے مجھے کچھ کہیں تو میں ان کی خواہش کو پورا کر سکوں. تو اللہ کا فضل ہے کہ انہوں نے کوئی خواہش میری اوقات اور حیثیت سے زیادہ کی نہیں ہے، اور جو کی ہے وہ مجھے کسی نہ کسی طریقے سے کچھ مشکل بھی ہوئی ہے تو میں نے پوری کی ہے. تو میں ذرا مجھے نہیں پتا کہ بچے اس طرح مطمئن ہیں یا نہیں اپنے والدین سے، لیکن میں کم از کم اپنے آپ سے مطمئن ہوں کہ، اور عید کے اوپر جو ان کا ہوتا ہے تو اس میں جو ہے پھر جب فیملیز میں آپ ہوتے ہیں نا تو اس میں بچے اپنے ایج گروپ کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے، حوصلہ دے. نتاشا، آپ سے جاننا چاہیں گے پروفیشنل کریئر کا آغاز کب ہوا تھا؟ آپ نے بھی سوچ رکھا تھا کہ ماڈلنگ کی طرف ہی جانا ہے، ماڈلنگ سے ہی شروعات ہوئی؟ پتا تھا کہ آپ ماڈل بنیں گی؟ نہیں، میں نے بالکل بھی نہیں یہ سوچ رکھا. اچھا، تو کیسے ایکچولی اگر میں آپ لوگوں کو سچ بتاؤں تو میری جو آغاز ہوا تھا وہ ایکٹنگ سے ہوا تھا. ٹھیک ہے. ایک ڈرامہ میں نے کیا تھا فشار کے نام سے. ٹھیک ہے. تو وہ کالج میں تھی اور ایز اے فن پروجیکٹ میں نے کیا. محمود اسلم میری فیملی میں ایکسٹینڈڈ فیملی میں جاننے والے تھے، تو انہوں نے کہا. تو اس کے بعد اللہ نے مجھے اتنی عزت دی، حالانکہ آئی واز سو ینگ، آئی واز ان کالج، آئی واز ان مائی تھرڈ ایئر آف کالج. اور میری دوستیں مجھے کہتی تھیں یہ ونی وغیرہ کہ ہم نے تمہارے ساتھ باہر نہیں جانا کہ تمہیں سارے تم سے سیلفیاں لینے لگتے ہیں. تب آپ کینیڈ پڑھ رہی تھی؟ تب میں کینیڈ میں تھی، اور وہ میں نے کیا تھا ایز اے پروجیکٹ. اس کے بعد نکل کے میں، آپ سوچیں، آئی ایم اے سرٹیفائڈ کاسمیٹولوجسٹ بائی ٹونی اینڈ گائے اینڈ وڈال سسون. تو میں باہر کورسز کر کے آئی، میں نے یہاں سے سیلون کھولا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد فیشن انڈسٹری کانٹیکٹڈ می کہ ابھی تمہارا ٹائم ہے، ہمیں چاہیے، ہم انڈسٹری کو بنا رہے ہیں ٹو بی ان فرنٹ آف دا کیمرا.
تو میں نے کہا پھر بہائنڈ میں کب ہوں گی, تو اس نے کہا جو بولڈر ایج آئے گی تو بہائنڈ بھی آ جانا. تو دیٹ از ہاؤ ماڈلنگ اسٹارٹڈ. لیکن میری ایک ہے کہ موٹیویشن زندگی میں تھوڑی سی کم ہوتی ہے. میری مائی ہسبینڈ از اے ویری گڈ موٹیویٹر, ہمیشہ سے رہا ہے ماشاء اللہ میرے لیے, اینڈ بیٹیاں بھی کرتی ہے, بٹ ہی از لائک دا مین موٹیویٹر. ڈٹرمنیشن, تو میں نے کہا اب کیونکہ میں نے یہ کر لیا ہے شروع, تو کرنا ہے اس کو پوری طرح. وی میڈ دا انڈسٹری دین. ہم پاکستان کے اپنے میک اپ آرٹسٹ, اپنے ڈیزائنرز, اپنی ماڈلز, اپنے فوٹوگرافرز لے کے آل اوور دا ورلڈ ٹریول کرتے تھے ٹو ریپرزینٹ پاکستان. جیسے اب سارا جی کے ساتھ ہوتا ہے فار انسٹنس, اپنا لے کے تو جاتی ہیں اپنے آپ کو, اپنی آواز, اپنے ٹیلنٹ کو, بٹ what who is she representing? her own country. ماشاءاللہ اتنا کام کیا ہے, اتنا ماشاءاللہ گا رہی ہیں ابھی بھی, لیکن پاکستانی فلم انڈسٹری کی جو بدحالی ہے اس کے ساتھ, اس کے اوپر کوئی تبصرہ کرنا چاہیں گی؟ فلم انڈسٹری بالکل کہتے ہیں کہ اس حال میں ہمیں بڑے اچھے ایکٹرز تھے, سنیما ختم ہو گئے ہوئے ہیں, سنیما کو تالے لگ گئے ہوئے ہیں, تو جو سنگرز ہیں ہمارے جو کہ فلم انڈسٹری کی نام ہے, ان کا پہچان تھی, وہ کہاں جائیں ہم؟ نہیں, شکر اللہ کا, کام تو اتنا کیا ہے, پہچان تو ہے, میرے اللہ کا کرم ہے. باقی یہ ہے کہ فلم انڈسٹری واقعی بند ہو گئی, گودام بن گئے وہاں پہ, وہ تو رہنے گئی کہ ہونا چاہیے یہ تھا کہ اکیڈمیز بنتی, وہاں سے آرٹسٹ نکلتے, نئے نئے سنگر نکلتے, کچھ ایسی ہونی چاہیے میوزک کی بھی اور ایکٹنگ کی بھی, مگر ایسا نہیں کچھ ہوا. باقی یہ ہے کہ آج کل ڈراموں میں وہ بس ایک سانگ جو آتا ہے وہ ہٹ ہو جاتا ہے. باقی یہ ہے کہ ہم لوگ اپنا کام کرتے ہیں, اپنے چینلز پہ ریلیز کر دیتے ہیں اور وہ ہٹ ہو جاتا ہے. یہاں میں ایڈ یہ کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں فلم انڈسٹری جو ہمارے ہاں پاکستان میں نہیں جنم لے سکی, پیدا نہیں ہو سکی, تو اس کا ہمارے ایکٹر سے اس لیے تعلق نہیں ہے, کیونکہ جب ہمارے ایکٹرز نے پاکستان سے باہر نکل کے کام کیا, تو مطلب جو ان کے اپنے ایکٹرز تھے, آپ ہالی ووڈ ادھر ادھر کہہ لیں, وہ انسیکیور ہو گئے کہ یہ ماہرہ, فواد, یہ کون لوگ ہیں, یہ کہاں سے آئے, اور یہ کیا. ہمارے سنگرز کے ساتھ بھی ایسا ہے, آپ لوگوں نے جا کے پاکستان سے باہر میوزک کو بہت عزت نہیں ہے, مگر مجھے جو عزت ملی پاکستان کی وجہ سے ملی ہے, کیونکہ مجھے اگر جتنے بھی ایوارڈ ملے میرے پاکستان کی وجہ سے, میں نے ہمسایہ ممالک جا کے نہیں گایا, ادھر سے ہٹ. آپ کا یہ تھا, میں میوزک کے انڈسٹری کے حوالے سے بات, تو ہمارے ایکٹرز کا اس میں قصور نہ ہوا, ٹھیک ہے, ہمارے ڈائریکٹرز کا بھی قصور نہیں ہے. ایک وہ جو ایک پن پوائنٹ کرنے والی بات ہے نا کہ فلم انڈسٹری کیوں نہیں بن سکتی, یہ ایک بڑے سیڈ اور سینٹیمنٹل سا پوائنٹ ہے, کیونکہ اس کا جواب کسی کے پاس ہے نہیں. نہ ایکٹرز ہمارے برے, نہ ڈائریکٹرز ہمارے برے. ایٹیٹیوڈ ہاں ہو سکتا ہے, ڈائریکٹر بھی برے نہیں, ایکٹر بھی برے نہیں, مگر ڈائریکٹرز حضرات جو اپنی ایک پارٹی بنا لیتے ہیں, آئی تھنک یہ ہے میری, یہ سنگر ہے میرا, اس سے کام سارا خراب. دیکھیں سب کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اور بہت سے ایکٹرز ہیں جو یہ بھی کہیں کہتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ جو پنجابی فلمز بھی بننے لگ گئی تھی, بہت سے ایکٹرز نے نام لیا, شان کو ذمہ دار ٹھہرایا, سید نور کو ذمہ دار ٹھہرایا, ان کی وجہ سے بھی آپ تو اس میں میں وزیر ثقافت رہا ہوں, وزیر ثقافت رہے ہیں, بالکل. آپ بتائیں جو آپ نے کیا کیا؟ 6 مہینے میں وزیر ثقافت تھا, پنجاب کی ہسٹری کا سب سے بہترین وہ 6 مہینے تھے. اس میں کیا لہریں اور بہریں تھی جو ہے نا, کہاں انڈسٹری میں, میں کہہ رہا ہوں میں نے جس انداز سے پورا سٹارٹ کیا, 6 مہینے میں تو دیکھنا, مجھے آپ کوئی ڈائریکٹر, کوئی ہدایتکار, کوئی فنکار, کوئی گلوکار آپ اٹھائیں, آپ ان کے پاس جائیں, سید نور صاحب سے لے کے ناصر ادیب, حسن عسکری, جتنے, پھر اس کے علاوہ ادا, میں نے ایک سٹارٹ لیا تھا, میری کم از کم کوئی 8 یا 9 میٹنگز ہوئی تھیں آپ کے سینئر ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز, ان لوگوں کے ساتھ. میں ان سے پوچھتا تھا, یار مجھے بتاؤ, انڈیا کی پنجابی فلمیں میں اکثر دیکھتا ہوں چل رہی ہیں, کیونکہ میرا کلچر ہے, میں ہوشیارپور کا گجر ہوں, وہاں سے ہم مائگریٹ ہوئے ہیں, میرا ایک کلچر ہے پنجاب کا, تو میں دیکھتا ہوں کہ یار بغیر سیٹ لگائے بالکل یار وہ اتنی اچھی فلم بنا جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. کیا ہوتا ہے اس میں ڈائلاگ ہوتا ہے, اس میں بہترین مزاح ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, اس میں دیسی ماحول ہوتا ہے, اس میں جو کلچر ہے اس کو بہترین طریقے سے اس کی مینیفیسٹیشن ہوتی ہے, اظہار ہوتا ہے. جو سمپل آپ کی بات ایڈ کر رہی ہوں, کاٹ نہیں رہی آپ کی بات, یہ جو آپ بات کریں, کئی دفعہ پوری مووی
2 लोकेशंस पे बनती है और इतनी मजे की। मैंने इनको कहा मैं कि क्यों नहीं करते यार, क्यों नहीं करते? हमारे एक्टर्स वहां जाकर काम कर रहे हैं। अच्छा फिर सुने, मैं आपका टेलीविजन बताऊं करने दें चांद साहब को। फिर दूसरा मेरा गिला होता था, या पाकिस्तान में एक ही रोना है। दूसरा मेरा जो गिला उनसे था, जी जी हफीजुल्लाह नाई साहब इसको ऑन करेंगे। दुनिया चेंज हो गई है, अब जंगें जो है ना फिजिकल वॉर नहीं होती, वेपन्स के जरिए से वॉर नहीं होती, अब या ट्रेड वॉर है या मीडिया वॉर है। बिल्कुल। और मीडिया वॉर में आपकी जो फिल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री है उसको प्रॉपर सारे मुल्क और सारी ताकतें अपने अपोनेंट मुल्क और अपने दुश्मन मुल्क के हवाले से इस्तेमाल करती हैं। बॉलीवुड जो इस वक्त जंग लड़ रही है, उसने 71 की जंग इंडिया ने इतनी अच्छी नहीं लड़ी, 65 की नहीं लड़ी, 48 की नहीं लड़ी, कारगिल की नहीं लड़ी, सियाचिन की नहीं लड़ी, जितनी अच्छी वो बॉलीवुड के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ लड़ रहा है। बिल्कुल। मैंने इन सारों को बिठा के पीसीओ दफा शान को भी बुलाया, मैंने उनके साथ भी सारों के साथ बैठा मैं, और मैंने कहा यार कोई फिल्में बनाओ, 21वीं सदी है, हमें पाकिस्तानी को और मुसलमान को दहशतगर्द उन्होंने साबित कर दिया। उनकी हर तीसरी फिल्म, उनकी लव स्टोरी, उनकी अच्छी गंदी फिल्म भी, लेकिन फिर वही बात है चांद साहब, आपको भी कम वक्त मिला, 6 महीने कुछ टाइम तो नहीं था किसी भी डिपार्टमेंट को ठीक करने में। तो इस पर ब्रेक के बाद आप वापस आते हैं, दोबारा इस पर बात करते हैं। मेरे ख्याल में कमेंट देता जाऊँ, ये तफसील तलब बहस है, ये बच्चे ये कैपेसिटी बिल्डिंग है। आप ये ना कहें कि हमने वो भी अच्छे, अगर अच्छे हो तो जादू वही होता है जो सर चढ़ के बोलता है। आपने ड्रामे किए, वारिस किए, वीरान इंडिया हो जाता है। जो आपने क्वालिटी दी वो सर चढ़ के बोली। हमारे अब ये आप मान लें कि आप जो है उनके मुकाबले में नहीं बना सकते। अब ये कोई क्वालिटी है ही नहीं। बिल्कुल सही कहीं नहीं आप लैग करते हैं, स्क्रिप्ट में लैग करते हैं, डायरेक्शन में लैग करते हैं, आपकी टेक्नोलॉजी प्रोडक्शन के अंदर लैग करते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बहुत सारी चीजें जो फैसिनेशन बनी होनी चाहिए। आपको अपने हमें ये रहे हैं बिल्कुल पावर जो कॉरिडोर के अंदर, उन्हें पता है कि जी यहाँ अंदर से अवेयरनेस होती है, ये हमारी वीकनेस है, या हम क्वालिफाई नहीं करते। बिल्कुल, तो ये अनफॉर्चुनेट है। चलें ब्रेक के बाद इस पर दोबारा भी बात करते हैं, ब्रेक लेते हैं। आप देख रहे हैं न्यू की स्पेशल ईद ट्रांसमिशन।